आओ ना देखें कि वो तवक्कुल किधर है। इकबाल कहने लगे, सुन ए तहजीब हाजिर के गिरफ्तार, गुलामी से बदतर है तेरी बेयकीनी। कि जो तू कच्ची पक्की बातें करता है, तू गुलामों से भी बदतर जिंदगी गुजार रहा। पक्की बात हो, मजबूत आसाब हो, मजबूत बात हो, उसमें झोल ना हो, उसमें कमी ना हो, उसके अंदर कोई ऐसा अंदाज़े फिक्र ना हो, इंसान मजबूत अफकार के साथ आगे चले तो फिर वो यकीन कामिल की दौलत की तरफ बढ़ता है, फिर उसे मजबूती नसीब होती है। लेकिन हमारे यहाँ ये होता है कि बहुत कमज़ोर लोगों की बातें हैं, बड़ी कच्ची बातें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं गारे सौर में, आपकी तवज्जो है मेरी बात पर, सामने खड़े हैं कुरैश मक्का, और हुजूर क्या कहते हैं, ला तहज़न, गम न कर। हुजूर कोई सबब भी तो ज़ाहिरी होना चाहिए ना किसी चीज का, लेकिन करीम ने कहा ला तहज़न, अबू बकर गम न कर। क्यों ना कर? इन्नल्लाह माना, इसलिए न कर कि बेशक अल्लाह हमारे साथ है। जिनके साथ रब हो वो दुनियादारी के मामलात में कभी गमगीन, जिनके साथ रब हो। लेकिन हम ना, वो अकबर अलाहाबादी ने कहा था कि मुसीबत में भी अब याद खुदा हमको नहीं आती। दुआ मुंह से ना निकली, जेबों से अर्जियां ही निकली। हम ना दफ्तरों के चक्कर तो काटते हैं, मुसल्ला नहीं बिछाते। हम सिफारिशें तो ढूंढते हैं, दुआएं नहीं करते। इधर उधर से अपने ताल्लुकात तो लड़ाते हैं, लेकिन अल्लाह की रहमत को नहीं मनाते। एक तो वली की शान ये है कि कामिल ईमान, और दूसरी बात वकानु यत्तकून, वली मुत्तकी होता है, तकवे वाला, परहेजगार। नमाजी को परहेजगार नहीं कहते। नमाज पढ़ने वाला नमाजी है, हज करने वाला, हज करने वाला हाजी है, कुरान शरीफ पढ़ने वाला कारी है, याद कर लेने वाला हाफिज है। गुनाह से बचने वाले को परहेजगार कहते हैं। मुत्तकी कहते हैं जो गुनाह से परहेज करे। और मैं आपको सही बताता हूं, तजर्बा कर लेना, दवाई खाना आसान है, परहेज करना। इसी तरह नमाज पढ़ना बाज़-औक़ात आसान है, लेकिन परहेज करना, नमाजी बन के दिखाना मुश्किल है। परहेजगार, मुत्तकी कहते हैं परहेजगार को। मैं एक दफा अपनी अम्मा जी को लेकर डॉक्टर के पास गया हुआ था, तो एक अम्मा जी आई हुई थी बूढ़ी, वो हमसे पहले उनका नंबर था, तो खांस रही थी बड़ा। तो डॉक्टर कहने लगा, अम्मा जी जे तुसी चौल छड़ देंदे हो तो फिर मैं दवाई भी तुहाडी घटा देना, जे तुसी चौल नहीं छड़ने तो फिर मैं दवाई लिख देना। तो अम्मा जी थोड़ी देर चुप रही तो बाद कहने लगे, पुत्र तो दवाई लिख ही दे। यानी परहेज मुश्किल काम है, लोग दवाई खा लेंगे और सालों खा लेंगे, लेकिन परहेजगारी, मुत्तकी परहेजगार वो बंदा होता है जो बोलने में भी मोहतात हो, खाने में भी मोहतात हो, बेलगाम ना हो, सोच के बोले, हलाल खाए, तैयब बात करे, वो किसी के साथ गुफ्तगू करने में डरे कि इसकी दिलाजारी ना हो जाए, वो मोहतात हो, मोहतात। हमारे यहाँ लोगों को बातें करने का बड़ा शौक है, वो इतनी बातें कर जाते हैं पता ही नहीं होता किस किस को तकलीफ दे जाते हैं। अपने आप को बताने का बड़ा शौक है, वो इस कदर ज्यादा आगे बढ़ते हैं कि कई दफा ना उसमें कमजोरी आ जाती है कि वो दायरा कार क्रॉस कर गए। मुत्तकी शख्स वो होता है जो जरा मोहतात हो, एहतियात वाला हो, परहेजगार हो। हजरत सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने ना हजरत उबई बिन काब रदी अल्लाह तआला अन्हु से एक दफा पूछा, अगरचे हजरत उमर भी बड़े आलिम थे, लेकिन जनाब उबई बिन काब रदी अल्लाह तआला अन्हु कुरान मजीद बड़ा सोना पढ़ते थे, इसलिए उनकी जिम्मेदारी थी कि वो तरावी की इमामत करेंगे। आपने पूछा कि उबई बिन काब, आप बड़े हदीस के जानने वाले हैं और कुरान मजीद पर बड़ी आप मुताला की नज़र रखते हैं, एक बस मसला तो बताएं। ये मसाइल पूछने का ना हमें भी ज़ौक़ बनाना चाहिए। जब शौक़ हो जाता है, ज़ौक़ हो जाता है, फिर दिल भी लग जाता है। हज़रत उबई बिन काब रदी अल्लाह तआला अन्हु से हज़रत उमर ने सवाल पूछा, कहा जनाब बताइए, ये बार बार कई बार अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में तकवे की बात की है, बार बार कहा है परहेजगारी इख्तियार करो ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। अल्लाह परहेजगारों के साथ है, अल्लाह परहेजगारों से मोहब्बत करता है।
تو یہ پرہیزگار کون ہے، یہ تقوی کیا ہے؟ تو بڑی سادی سی مثال دی حضرت ابی بن کعب نے. آپ کو سمجھ آ رہی ہے میری باتوں کی؟ تھک تو نہیں گئے آپ لوگ؟ ہر بات میں تو ایسے نہ کریں، سوچ کے کریں. حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ بتائیے متقی کون؟ یہ آپ نے تعریف یاد رکھنی ہے تقوی کی، اگرچہ بہت ساری تعریفات موجود ہیں، لیکن حضرت ابی بن کعب کہنے لگے اے عمر، اگر آپ تنگ رستے سے گزر رہے ہوں، دونوں طرف جھاڑیاں ہوں، کانٹے دار جھاڑیاں، رستہ تنگ ہو، اور آپ نے کھلا لباس پہنا ہو تو آپ کیسے گزریں گے؟ تو حضرت عمر کہنے لگے بڑی صاف سی بات ہے، ذرا کپڑے سمیٹ لوں گا اور تھوڑا سا نہ ادھر ادھر دیکھ کے محتاط ہو کے گزروں گا کہ میرے کپڑے جھاڑیوں سے الجھ نہ جائیں. حضرت ابی بن کعب کہنے لگے بس یہی سادی سی بات ہے، دنیا میں بھی دونوں جانب گناہوں کی جھاڑیاں ہیں، جو ذرا اپنے آپ کو سمیٹ کے گزر جائے اسے متقی اور پرہیزگار کہا جاتا ہے. ذرا سمٹ کے گزرے، غیر محتاط نہیں، بات کرے تو احتیاط سے، اور سب سے بڑا مسئلہ رزق کے معاملے میں محتاط ہو. جو لوگ رزق حرام کھاتے ہیں نا، روحانی زندگی ختم ہو جاتی ہے بالکل. رزق حرام سب سے بڑا نقصان یہ کرتا ہے کہ بندے کی عبادت کی لذت چلی جاتی، سجدے میں ذوق نہیں آتا. متقی لوگ نا احتیاط سے زندگی گزارتے ہیں، وہ خیال کرتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ یہ چیز آئی ہے تو کہاں سے آئی. ان کی زندگی کے اندر یہ احتیاط پائی جاتی ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے عالم تھے، حج کے مسائل سب سے زیادہ حضرت عبداللہ ابن عمر کو آتے تھے. اذان شروع ہوئی، اذان سنیں. تو متقی آدمی وہ ہے جو تھوڑا سا نا پرہیز کرے. ہمیں نا اپنے اوپر تھوڑی پابندیاں لگانی پڑی. ہمیں صرف ہر اس چیز کی طرف بڑھنا ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جائز رکھی ہے. جو ہمارے لیے درست نہیں ہے، ہمارا حق نہیں ہے، اس سے پوری طرح بچیں گے تو متقی کہلائیں گے. اور ویسے بھی جب انسان تقوی کے راستے پہ رہتا ہے تو وہ تھوڑا سا نا باوقار رہتا ہے، وفادار رہتا ہے. اور جب وہ کوئی پرواہ نہیں کرتا، جدھر مرضی نکل جاتا ہے، تو پھر وہ آہستہ آہستہ اپنی نظروں میں اپنے آپ کو بے وقت سمجھتا ہے. وہ پھر مہنگے کپڑوں کے نیچے پیچھے چھپنا چاہتا ہے، بڑی گاڑیوں کے پیچھے چھپنا چاہتا ہے، اپنی مال و دولت کی بنیاد پر کئی دفعہ عزت تو کرا لیتا ہے، اپنے عہدے کی بنیاد پر سلوک تو کرا لیتا ہے، لیکن وہ محسوس کرتا ہے کہ میرا ضمیر مجھے ملامت کرتا ہے. اللہ کے بندے وہ تھے جو ذرا احتیاط سے چلتے تھے.